मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। ये खुद से क्यों समझना शुरू कर दिया कि मैं सही कर रहा हूं? इसके सही होने की आपके पास दलील क्या थी? एक मिसाल से बात समझाता हूं मैं। आपने सोचा कि यार मैं 200-250 किलो का हो गया हूं, मैं सेहत बनाने के लिए अब टाइट कोशिश करता हूं, मैं बेहतरीन कोशिश, वही है डंड पेलना, भागना, दौड़ना, ये वो, और अब यही समझ रहे हो आप कि यार मैं सही कोशिश कर रहा हूं। नींद ले नहीं रहे आप, खुराक पे कंट्रोल कर नहीं रहे आप, क्योंकि जब भागता दौड़ता है भूख ज्यादा लगती है तो 6 बर्गर खाना शुरू कर दिया आपने, एक के बजाय कितने? 6। 150 किलो में 6 का पता नहीं चलेगा। जो जिसका वजन 150 किलो हो ना, तो 6 तो दाएं बाएं जाके खांचे में पता ही नहीं चलता। मेरे पास इतने इतने किलो के लोग आते हैं, हर तबका आता है, तो मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, फिर बोलेंगे हमारा मजाक उड़ा रहे हैं, लेकिन मेरे पास ऐसे ऐसे पीस आता है ना, सब पीस आता है। अच्छा एक बात बताऊं, बयान से हटके है। अभी एक साहब हैं टिकटॉक पे आजकल, वो बड़ी मोटिवेशन आ रही है उनकी, ऐसा मियाँ बीवी के बहुत हुकूक बयान कर रहे होते हैं। मैं तो अपनी बीवी से जो है इतनी मोहब्बत करता हूँ, ये वो, हो सकता है करते हो, वैसे इस तरह के लोग अक्सर मीडिया पे कर रहे होते हैं। खैर करते होंगे, हमें अच्छा गुमान रखना चाहिए। वो कहने लगे ये जो है ना, शादी हमेशा अपनी हम उम्र में होनी चाहिए, ये डिफरेंस बिल्कुल सही नहीं है, बिल्कुल गलत। आप 30 साल के हैं तो 25-28 इतनी हो, जबकि ये इस्लाम का नजरिया नहीं है। तो मैं इसलिए इस पे बोल रहा हूं। ये सारी चीजें कहां से ले रहे हैं? यूरोप, अमेरिका से, जिनका अपना कोई फैमिली सिस्टम सिरे से रहा ही नहीं है। इस्लाम में ये नहीं है। इस्लाम में फनकिहू मा ताब लकुम, जो पसंद आए उससे करो। और फिर लड़की वालों को भी बोल दिया अगर तुम्हें पसंद आ रहा है, तुम्हारा फायदा है, तो इससे कर लो। तो फिर मुझे ख्याल आया कि इस्लाम की बात दुरुस्त होने की बहुत बड़ी दलील ये है कि मैंने ऐसे निकाह पढ़ाए हैं जिनका कोई सिरे से कोई तुक बनता ही नहीं था, लेकिन ऐसी मोहब्बत जिंदगी गुजार रहे हैं वो। अभी मैं, बहुत पुरानी बात है, थोड़ा किरदार चेंज करूंगा। मैंने ऐसे दूल्हा जो है ना, माशाल्लाह 150 किलो का दूल्हा। कितने किलो का? 150 किलो का दूल्हा होगा कम से कम। दुल्हन नॉर्मल वेट की, कामयाब जिंदगी गुजार रहे हैं। हालांकि वो कोई मैचिंग लगती नहीं है भाई। ये मोहब्बत एक ऐसी चीज है, ये हर एक के अलग सॉफ्टवेयर हैं अल्लाह ने डाले हुए हैं। कुछ लोगों की नजर में पर्सनैलिटी की बड़ी वैल्यू होती है, कुछ लोगों की नजर में दौलत की वैल्यू होती है। भाई हमें पर्सनैलिटी नहीं चाहिए, हम गरीब लोग हैं, हमें खाली पैसा चाहिए। भले 150 क्या 160 किलो का भी दूल्हा होगा तो चलेगा। चल रहे हैं बड़े मजे से, हंसी खुशी जिंदगी। अब वो जब इन यूट्यूबर्स के क्लिप सुनेगा मैचिंग ये, तो वो तो डिप्रेशन में जाएंगे ना। ऐसे भी मैंने देखे रिश्ते, 18-20 साल की लड़की, 60 साल का लड़का। इस जमाने में लड़का नहीं, आदमी ऐसी मोहब्बत से जिंदगी गुजार रहे हैं। कभी आप खुशबू लगा के अकेले आओ तो मैं फिर बताऊंगा कौन कौन कहां कहां रहता है। ऐसी मिसाली जिंदगी मोहब्बत वाली गुजर रही है कि आपकी सोच से भी ज्यादा। बस उसको 20 साल वाली को अपना 60 साल वाला बंदा पसंद है। अब वो जब वो ये क्लिप देखेगी कि मैचिंग ये जो मोटिवेशनल आजकल आ रहे हैं और इस तरह की बातें कर रहे हैं, वो तो फिर घर खराब होगा कि नहीं होगा? और उल्टा भी देखा है मैंने, 20-22 साल का लौंडा लपाड़ा और आंटी से शादी की उसने, जो तलाक याफ्ता भी, बच्चों वाली भी, बेहतरीन जिंदगी गुजर रही है उनकी, और मजीद बच्चे भी हो गए, हंसी खुशी। इसलिए ये जो आजकल आ रहे हैं ना अफलातून और सुकरात और बुकरात, हर आदमी यूट्यूब पे आके फंटर बना हुआ है, एक्चुअली ऐसा होना चाहिए, एक्चुअली ऐसा। उसको बोलो बस करो खुदा के लिए, हमारे पास इस्लाम है। कोई कुरान और सुन्नत की बात करो तो सर आंखों पे, वरना ये अपनी थ्योरी, अपने नजरिए अपने पास रखो। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? बोले ये अपने यहां नॉर्मली तो ठीक है, ऐसा ही हो, एज डिफरेंस ज्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर कहीं ज्यादा है और दोनों खुश हैं तो तुम्हें क्या तकलीफ हो रही है यार? ये वो एतराजात हैं जो गैर मुस्लिमों से हमारी सोसाइटी में आए हैं। जो सबसे बड़ा एतराज सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे करते हैं कि 9 साल की थी आप हजरत आयशा और हमारे नबी 50 साल के, तो ये तो फिर मैचिंग की ना हुई शादी। लेकिन दुनिया में इससे ज्यादा कामयाब जोड़ा कोई दुनिया में गुजरा नहीं है, इससे ज्यादा कामयाब जोड़ा कोई गुजरा नहीं है दुनिया में।
تو ایسے ایسے ہم نے دیکھے ہیں نا, میں نکاح پڑھا رہا ہوتا ہوں, لوگ سمجھتے ہیں گھننا, اس کو کچھ پتا نہیں ہے, میں دیکھ رہا ہوتا ہوں ابے یہ وہی ہے. خیر میں ان کو کچھ تنگ نہیں کرتا. تو ایسے ایسے بعض دفعہ دولہا اتنا باریک, 250 کلو کی, تھوڑا سا کم کر لو زیادہ ہو گیا, دلہن. اب لوگ تو بولیں گے یہ میچنگ. بھائی جب ان کو وہ پسند ہے, اس کو وہ پسند ہے, تمہیں کیوں پیٹ میں مروڑ ہو رہا ہے, تمہیں کیا تکلیف ہو رہی؟ اور یہ جو لوگ اپنی بیویوں کی تصویریں سوشل میڈیا پہ ڈالتے ہیں نا, اس کا ایک بہت بڑا نقصان پتہ ہے کیا ہوا ہے؟ بہت بڑا نقصان یہ ہوا ہے کہ بعض دفعہ آدمی کو اپنے سے زیادہ عمر کی لڑکی پسند آ رہی ہوتی ہے, ایجڈ ہوتی ہے, لیکن یا وزن زیادہ ہوتا ہے, لیکن وہ فیس بک پہ ڈالنے کے قابل نہیں ہوتی, لوگ مذاق اڑائیں گے. اس چکر میں وہ کرتا ہی نہیں ہے کہ میں دوستوں کو کیا دکھاؤں گا, حالانکہ اس کا دل مائل ہوتا ہے. اس سے نقصان اس لڑکی کا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ اس لیے اللہ نے کہا بیوی کو پردے میں رکھو. ضروری نہیں ہے کہ دنیا کو یہ پسند آئے, دنیا تعریفیں کرے ماشاءاللہ کتنا کیوٹ کیوٹ جوڑا ہے. ہو سکتا ہے دنیا کہے یار یہ تو کوئی تک ہی نہیں بن رہا. بھائی چھوڑو دنیا کو, تمہیں پسند آ رہی ہے 150 کلو, 250 بھی چلے گی, اس سے زیادہ نہیں, اس لیے کہ زلزلہ آنے کا خطرہ ہے, یہ کافی ہو گیا. جب دونوں خوش ہیں تو کیا مسئلہ؟ ہمارے نبی نے پہلا نکاح کن سے کیا؟ 25 سال کی عمر اور 40 سالہ بیوہ سے. کیسی کامیاب شادی چلی ہے. پھر بالکل اپوزٹ 50 سال اور 9 سال میں حضرت عائشہ بالغ ہو گئی, ان سے یہ بالکل اپوزٹ, یہ بھی کامیاب چلی ہے. اور پھر اپنے برابر ام سلمہ, وہ بیوہ بھی تھیں اور آپ کی عمر کے برابر بھی تھیں, ایجڈ تھیں. ان کو جب نبی نے نکاح کا پیغام بھیجا, حضرت ام سلمہ نے کہا میری تو عمر بہت زیادہ ہے. آپ نے فرمایا میری تم سے بھی زیادہ ہے, تو کوئی بات نہیں, میں بھی تو ایجڈ ہوں. ہر طرح سے نکاح کر کے دکھا دیا ہمارے نبی نے, اور کامیاب کر کے دکھا دیا. اس لیے اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں. یہ جملہ یاد رکھ کر رکھو, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. اور فیس بک پہ مت ڈالا کرو بیویوں کی, یوٹیوب پہ میری وائف, اس سے بہت نقصان. یہ کلچر کا بیڑا غرق. بیوی جب پردے میں رہے تو کسی کو کیا پتا 150 ہے, 250 کا ریٹ چل رہا ہے, کیا چل رہا ہے. کوئی لاسانی کے کٹے تھوڑی ہیں جو ہم نے دنیا کو آپ خود بھی, کوئی دولہا بعض دفعہ 200 کا ہوتا ہے, بیوی اس کو دنیا کو دکھا رہی ہے میرا ہسبینڈ کتنا ہینڈسم, کتنا اسمارٹ. وہ نہیں ہوتا ہینڈسم بھائی, لیکن بیوی محبت کر رہی ہوتی ہے اس سے. تو فیس بک پہ اپنی گھر کی چیزیں گھر کے اندر رکھو یار. خود آؤ تو اپنی فیملی لائف کو اس طرح سے پبلک کے سامنے مت لے کر آؤ, اس سے نقصان ہوتا ہے, اس سے نقصان ہوتا ہے. اور یوٹیوبر نے تو بیویوں کے ذریعے پیسے کمانے کا دھندا بنایا ہوا ہے. جس کا چینل نہ چل رہا ہو خوبصورت بیوی لے آتا ہے, اور پھر اس چکر میں شادی بھی خوبصورت سے ہی کر رہے ہیں کہ اس کو چینل پہ لانا ہے. اب بعض دفعہ ان کا بھی ایسا ہوتا ہے, ان کا دل کسی پہ آیا ہوا ہوتا ہے, لیکن وہ چینل پہ لانے کے قابل نہیں. دل ایسی چیز ہے, آپ کو دیکھو ہماری عمر 50 سال ہے تو, لیکن تجربے بھی بہت ہیں ہمارے. دل ایک ایسی چیز ہے جو کچھ دیکھتا ہی نہیں ہے, آڑے ترچھے پہ بھی آ سکتا ہے. الائنمنٹ ہی آؤٹ ہوئی ہوئی ہے, اس پہ آ گیا دل, سیدھی بھی نہیں ہو سکتی الائنمنٹ. کالے پہ آ گیا, پیلے پہ آ گیا, نیلے پہ آ گیا. یہ ایسی چیز ہے. تو اللہ نے سب لڑکیوں کی بھی شادی کرا لی ہے, سب آدمیوں کی بھی. تو اس لیے اللہ نے یہ ایسے سسٹم ڈالے ہوئے ہیں کہ بدصورتوں کی بھی ہو جائے اور خوبصورتوں کی بھی ہو جائے, اور دل آئے بغیر تھوڑی ہوگی ہے. تو یہ اللہ کا نظام ہے بنایا ہوا, تو اس میں دخل اندازی کی کوشش مت کرو.